नसारा की हरीस निगाहें वहां भी लगी हुई हैं कि कब उन्हें मौका मयस्सर आए और वो इस छोटी सी सल्तनत को निगल जाएं और बाकी उंदलस में भी उनके जुल्म की चक्की मुसलमानों को पीस रही है, जहां अभी भी मुसलमानों की कुछ आबादी बाकी रह गई है। शाह मैनफ्रेड का बरकरार रहना मुसलमानों के हक में यकीनन मुफीद है, मगर मुझे नहीं लगता कि वो ज्यादा अरसे तक फरमारवा रह पाएगा। उसकी बड़ी वजह यह है कि इस खित्ते में उसका कोई हलीफ या मददगार नहीं। क्या हम उसकी मदद नहीं कर सकते? सुल्तान बैबरस ने मुख्तसरन सवाल किया। पहले मेरा ख्याल था कि हमें शाह मैनफ्रेड की मदद करना चाहिए और मैंने इस मदद की पेशकश भी शाह मैनफ्रेड को की थी, मगर उसने जो जवाब मुझे दिया था उसे जब मैंने खुद अपनी आंखों से मुलाहिजा किया तो मैं इस बात का कायल हो गया हूं कि वो वाकई सही कह रहा था। काजी जमालुद्दीन ने कहा। कैसा जवाब? सुल्तान बैबरस हैरानगी से बोला। फासले की तवालत और दोनों के दरमियान गहरा समुंदर। काजी जमालुद्दीन ने कहा, हमारे लिए फासले क्या मानी रखते हैं? जहां तक समुंदर की बात है तो हमारे असलाफ ने इन्हीं समंदरों में घोड़े दौड़ाए थे। हम आज भी ऐसा कर गुजरने की सकत रखते हैं। सुल्तान बैबरस जोशीले अंदाज में बोला। अल मुल्कुल जाहिर, समुंदर घोड़ों से नहीं बेड़ों से पार किए जाते हैं। मैंने वापसी पर खास तौर पर दमियात के बहरी कारखाने का मुआयना किया था। मैं तो उसकी नागुफ्ताबा हालत देखकर परेशान हो गया हूँ। ये वही कारखाना था जिसे मिस्र की फातमी हुकूमत ने तामीर किया था और यहीं से उनके ताकतवर बेड़ों का काफिला वजूद में आया था। अय्यूबी खानदान के हुक्मरानों ने भी इसी कारखाने से अपनी जंगी कश्तियां तैयार की थीं और नसारा के सलीबी हमलों को मुद्दत तक मुंह तोड़ जवाब देते रहे, मगर जूं जूं अय्यूबियों का आफताब ढलता गया ये कारखाना वीरान होता चला गया। बहरी बेड़े की कुव्वत आज ना होने के बराबर है। सिपाही तो अब इन कमजोर बहरी बेड़ों में उतरने पर आमादा नहीं है जो किसी भी वक्त उन्हें मौत के मुंह में धकेल सकते हैं। ये तो सिर्फ दमियात के कारखाने की हालत है। जजीरा रौदा में मौजूद कारखाना क्या हालत इख्तियार किए हुए है इसका अंदाजा लगाना कोई ज्यादा मुश्किल नहीं। काजी जमालुद्दीन फरते शिद्दत से बोलते चले गए। सुल्तान बैबरस उनकी बातों पर गहरी सोच में डूब गया। इस जानिब उसे तवज्जो देने का मौका ही नहीं मिल सका था। उसने वहीं बैठे हुए फैसला कर लिया कि वो फौरी तौर पर नए बहरी बेड़े तैयार करवाएगा और जल्द अज जल्द शाह मैनफ्रेड की मदद के लिए अस्करी कुव्वत रवाना करेगा जो कि अजीम तर सलीबी इत्तेहाद के मुकाबले में अतालिया और सिसली के मुस्तकबिल का फैसला करेगी। दीगर गुफ्तगू में सुल्तान बैबरस ने काजी जमालुद्दीन से दरखास्त की कि वो हम्मात में काजी का मनसब कबूल करें। काजी जमालुद्दीन इब्ने वासिल सिर्फ दरसो तदरीस में मसरूफ रहते थे, वो बाकायदा तौर पर काजी नहीं थे। सुल्तान बैबरस ने उनकी इल्मी काबिलियत और फजलो करम से आम लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए ये ओहदा उन्हें पेश किया। इसे उन्होंने किसी कदर इनकार के बाद कबूल कर लिया। सुल्तान बैबरस ने 661 हिजरी के अवाखिर में बहरी बेड़ों के कारखानों की जानिब तवज्जो की और दमियात और सिकंदरिया में जहाज साजी के 2 नए कारखाने कायम किए, जबकि पुराने कारखानों की जानिब भरपूर तवज्जो दी। इनके लिए हर किस्म की सहूलत मुहैया की। वो इस काम में जाती दिलचस्पी लेता रहा जिसके बायस सिपाहियों में दोबारा बहरी महारत हासिल करने का रुझान पैदा होने लगा। जहाज साजी के इन कारखानों को दारुस सनाआ के नाम से मौसूम किया जाता था। सुल्तान बैबरस 10-15 रोज बाद खुद तमाम कारखानों के मुआयने के लिए पहुंच जाता। उसकी निगरानी के बायस काम की रफ्तार में मजीद इजाफा हो गया। जहाज साजी के लिए मखसूस लकड़ी इस्तेमाल की जाती थी जो कि ज्यादातर रियासत हलब के जंगलात से हासिल होती थी। सुल्तान बैबरस ने मुहाफिजों का एक बड़ा दस्ता इन जंगलात पर तैनात कर दिया जिनका काम सिर्फ ये था कि वो आम लोगों को इस मखसूस लकड़ी के इस्तेमाल से बाज रखें। साथ ही सुल्तान बैबरस ने उस लकड़ी को दूसरे मकासद के लिए इस्तेमाल करने पर पाबंदी का ऐलान कर दिया। बिलादे मिस्र में एक बार फिर जहाज साजी का काम जोरों शोर से शुरू हो गया जिसकी खबर जल्द ही दूर दूर तक फैल गई। ये खबर सबसे ज्यादा परेशान कुन शाह कुस्तुनतुनिया के लिए थी जिसकी सल्तनत का 3/4 हिस्सा समुंदर से वाबस्ता था। दूसरी जानिब वो बगुलों की मानिंद अपना घोड़ा दौड़ा रहा था। उसे अपनी मंजिल पर पहुंचने में बेहद उजलत थी। उसकी निगाहें बार बार आसमान पर ढलते हुए सूरज का तवाफ करती। ज्यों ज्यों सूरज नीचे की जानिब सफर कर रहा था उसकी बेकरारी में इजाफा हो रहा था। वो दांत कचकचाते हुए जेरे लब घोड़ों को बुरा भला कहता रहा। उसकी ख्वाहिश थी कि घोड़े को पर लग जाएं और आंधी और तूफान की रफ्तार से दौड़ता हुआ उसे उसकी मंजिल पर पहुंचा दे। शायद उसकी रफ्तार बढ़ पाती मगर रास्ता भी नाहमवार था। ऊंचे नीचे संगलाख पत्थरों पर कई बार उसके घोड़े ने बिदक कर उसे गिराने की कोशिश की थी। ये तो उसकी महारत थी कि उसने खुद को अच्छे अंदाज में बर वक्त संभाल लिया, वरना वो घोड़े से गिरकर अच्छा भला जख्मी हो सकता था। वो पथरीले रास्ते उबूर करता हुआ अपनी मंजिल की जानिब बढ़ता रहा।
यहाँ तक कि सूरज पहाड़ों के अकब में छुपने लगा। डूबते सूरज को देखकर उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। आसमान पर अभी तक किसी कदर रोशनी थी। वो बार बार ये सोचकर खुद को तसल्ली देता रहा कि अभी तो रोशनी है, मंजिल भी कुछ ज्यादा दूर नहीं, वो बरवक्त पहुंचने में कामयाब हो जाएगा। जब सूरज ने पहाड़ियों से दूर कहीं मुकम्मल तौर पर अपना चेहरा छुपा लिया और अंधेरे के बढ़ते साए उसकी जानिब बढ़ने लगे तो उसकी हालत मुतगय्यर सी होने लगी। उसकी मंजिल ज्यादा दूर तो नहीं थी, मगर वो अंधेरा फैल जाने के बायस अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकता था। उसके लिए रोशनी बेहद जरूरी थी। फिर कुछ ही देर में गहरे अंधेरे ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। फजा में सूरज की हिद्दत से मौजूद हरारत जायल हो चुकी थी और खुनकी और कहर फैलने लगा था। वो घोड़े की पीठ पर यूं नढाल हो गया जैसे उसकी सारी मेहनत रायगा हो गई हो। घोड़े की रफ्तार में कमी पैदा होना शुरू हो गई। वो गहरे अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखने की कोशिश कर रहा था। कुछ फासला तय करने के बाद उसे दूर नन्ना सा टिमटिमाता हुआ शोला दिखाई दिया। उसकी सांसें एकदम तेज हो गईं। वो अपनी मंजिल के बिल्कुल करीब पहुंच चुका था, मगर उसे रोशनी की जरूरत थी। वो एक उम्दा शिकारी जरूर था, मगर अंधेरे में शिकार का दुरुस्त निशाना लेना उसके बस की बात नहीं थी। उसने घोड़े की लगाम खींच ली और जस्त लगाकर घोड़े की पीठ से उतर आया। उसकी निगाहें बदस्तूर उस टिमटिमाते हुए शोले का जायजा ले रही थी। दूसरी जानिब मोतियुद्दीन संगलाख दुश्वार गुजार रास्ते पर अंधाधुंध घोड़ा दौड़ाने में मगन था। वो एक अच्छा घुड़सवार होने का मुजाहिरा करने की कोशिश में मसरूफ था। रास्ता भी खासा पुरखतर था। वो जरा सी कोताही के बायस घोड़े से गिरकर गैर मामूली तौर पर जख्मी हो जाता। उसके पास एक ही घोड़ा था। अगर उसे कोई जिक पहुंच जाती तो मोतियुद्दीन के पास पैदल सफर के सिवा कोई चारा भी नहीं था। वो अपनी मंजिल से भी बेखबर था। उसका ख्याल था कि वो शाम की जानिब बढ़ रहा है, जबकि ऐसा नहीं था। वो सल्तनत पूनिया के तूलो अर्ज में बढ़ता चला जा रहा था, जो कि सल्जूकी सुल्तान के साथ साथ किसी हद तक चुगताई मंगोलों के ज़ेरे नगी था। मुसलसल सफर के बायस उसकी हड्डियां बिलबिला उठी, मगर उसके जोशो जज्बे में कोई फर्क नहीं आया। वो इस बार हर कीमत पर गुलबकूज के बारे में मालूम करने का मुतमन्नी था। उसे अपने माजी की यादों की चुभन बेकरार किए हुए थी। अचानक उसे ठिठकना पड़ा। सामने की जानिब से उठने वाले गर्द के गुबार ने उसके ख्यालों का तसलसल मुनक़ता कर डाला था। वो अपने घोड़े की बागें खींचकर उसे रोकने की कोशिश करने लगा। वो गुबार उसके देखते ही देखते 5 घुड़सवारों की शक्ल में तब्दील हो गया, जो कि निहायत तेज रफ्तारी से मोतियुद्दीन की जानिब बढ़ रहे थे। मोतियुद्दीन खामोशी से उनकी जानिब देखता रहा, क्योंकि वो अभी तक कोई राय कायम नहीं कर पाया था कि वो कौन लोग हो सकते हैं। कुछ ही देर में वो 5 घुड़सवार उसके करीब पहुंच गए। उनके घोड़ों की रफ्तार से अंदाजा हो रहा था कि वो भी मोतियुद्दीन की मौजूदगी पर मुतहय्यर हैं। उन सब के चेहरे स्याह ढाटों में पोशीदा थे। वो स्याह रंग के चमकीले लिबासों में मलबूस थे। 5 घुड़सवारों की रफ्तारी में कमी दिखाई दी। फिर वो सब मोतियुद्दीन के करीब पहुंचकर उसके गिर्द दायरे की शक्ल में घूमने लगे। मोतियुद्दीन उनके हुलियों पर गौर करते हुए ये सोच रहा था कि ये सब लोग यकीनन फिदाई ही हो सकते हैं। इन घुड़सवारों में एक शख्स मोतियुद्दीन के गर्द आलूद चेहरे को गौर से देखने की कोशिश कर रहा था। अचानक उसकी आंखों में चमक सी पैदा हुई। तुम मोतियुद्दीन ही हो ना? वो जोशीले लहजे में चिल्लाकर बोला। मोतियुद्दीन शनासा आवाज सुनकर लम्हे भर के लिए चौंका। दूसरे लम्हे वो उसके लबो लहजे से सियापोश को पहचान चुका था। वो यकीनन शेख अबुल फजल की आवाज थी, जो कुछ अर्से पहले मोतियुद्दीन को समरकंद से शेख उर रईस से मिलाने के लिए अपनी रहनुमाई में कहिस्तान की जानिब लेकर गया था। शेख अबुल फजल। सरशारी के आलम में मोतियुद्दीन के होंठ थरथराए। मोतियुद्दीन, तुम इस तरफ किधर? शेख अबुल फजल ने तेजी से पूछा। मोतियुद्दीन को उसकी सांस फूली हुई महसूस हुई। मैं शेख उर रईस से मिलने शाम जा रहा हूं, मोतियुद्दीन ने जवाब दिया। शाम? शेख अबुल फजल की आंखें फैलती हुई दिखाई दी। शाम इस जानिब कहां? तुम तो अर्ज़े क़ूनिया में आ चुके हो। आगे की जानिब 200 कोस के फासले पर क़ूनिया का पहला शहर तुम्हें दिखाई देगा। अर्ज़े क़ूनिया। मोतियुद्दीन उसकी बात पर दम बखुद सा रह गया। मगर मैं तो, हमारे पास वक्त बहुत कम है। हमारे ताक़ुब में सल्जूकी सिपाही दस्ता आ रहा है। हमें तेजी से यहाँ से निकलना होगा। तुम हमारे साथ चलो, हम सब बानियास किले की जानिब जा रहे हैं। शेख उर रईस आजकल वहीं मौजूद हैं। शेख अबुल फजल उसकी बात काटते हुए जल्दी से बोला। उसने अपने साथियों को इशारा किया तो उन्होंने घोड़ों को आगे की जानिब बढ़ा दिया। मोतियुद्दीन सल्जूकी दस्ते के ताक़ुब की बात पर मुतफक्कर सा दिखाई देने लगा। उसने अपने ख्याल को नजरअंदाज करते हुए अपने घोड़े को उन 5 के अक़ब में दौड़ा दिया। वो सब तेज रफ्तारी से उन बुलंदो बाला पहाड़ों की जानिब बढ़ रहे थे, जिनके अक़ब में बिलाद शाम की सरहद शुरू हो जाती थी तो दाएं जानिब कुस्तुनतुनिया की।
مطیع الدین اپنے گھوڑے کو مہارت سے دوڑاتا ہوا شیخ ابو الفضل کے پاس لے آیا۔ وہ اس سے بات کرنے کا متمنی تھا۔ شیخ ابو الفضل اس کی قربت دیکھ کر اس کا مقصد سمجھ گیا۔ اس نے چیختے ہوئے اسے منزل پر پہنچنے کے بعد بات کرنے کی ہدایت کی۔ مطیع الدین خاموشی سے اس نئے سفر میں مگن ہو گیا۔ شیخ ابو الفضل کی بے قراری اور عجلت دیکھ کر اسے کسی قدر اندازہ ہونے لگا کہ یقیناً کوئی خطرے والی بات ہے۔ اسی لمحے اس کے ذہن میں سلجوقی دستے کا خیال کوندا۔ اس کی گردن لاشعوری انداز میں پیچھے کی طرف گھوم سی گئی۔ اس کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ شیخ ابو الفضل نے اس کے ساتھ واقعی جھوٹ نہیں بولا تھا۔ ان کے تعاقب میں حقیقتاً ایک پھیلا ہوا غبار دکھائی دے رہا تھا جو نہایت سرعت کے ساتھ ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ادھر قاہرہ کا قصر خلافت خلیفہ الحاکم بامر اللہ کے انتخاب کے بعد ایک بار پھر روشنیوں اور رونق کی آماجگاہ بن چکا تھا۔ مصری اور مملوک امراء اور رؤسا تمام دن خلیفہ کے گرد جمع رہتے اور طرح طرح کے روایتی مباحثوں کا سلسلہ جاری رہتا۔ خلیفہ الحاکم بامر اللہ سابق خلیفہ مستنصر باللہ سے خاصا مختلف تھا۔ اسے سابق خلیفہ کی نسبت اپنے گرد محافل سجائے رکھنے کی عادت تھی۔ مصری امراء کی باریک بھی نگاہوں نے بہت جلد ہی خلیفہ الحاکم بامر اللہ کی اس کمزوری کو بھانپ لیا۔ درباری محافل نے بہت ہی جلد خوشامد اور چاپلوسی کا لبادہ اوڑھ لیا۔ خلیفہ الحاکم بامر اللہ امراء کے خوشامدی حلقے کی چکنی چپڑی باتوں میں بے حد مسرور رہنے لگا۔ اسے تو صرف نظام خلافت کے برقرار رکھنے سے غرض تھی۔ حکومتی معاملات میں اس کی دلچسپی واجبی سی تھی۔ سلطان بیبرس سے کبھی کبھار ملاقات ہو جاتی تو وہ سلطنت کا حال معلوم کر لیا کرتا۔ سلطان بیبرس اس عرصے میں سلطنت کے استحکام کے سلسلے میں مختلف پیش بندیوں میں الجھا رہا۔ اس کا ایک قدم قاہرہ میں ہوتا تو دوسرا دمشق میں، تیسرا ارض فلسطین میں۔ ان دنوں سلطان بیبرس کا زیادہ تر وقت گھوڑے کی پیٹھ پر ہی گزرتا رہا۔ وہ اسلامی سلطنت کے تحفظ و یکجہتی میں دن رات مصروف رہتا۔ قاہرہ کا انتظام و انصرام سلطان بیبرس کے معتمد خاص امیر فخر الدین لقمان اور امیر فارس الدین اقطائی کے سپرد تھا۔ سلطان بیبرس کی قاہرہ میں عدم موجودگی نے مصری امراء کو ایک بار پھر سر اٹھانے کا موقع فراہم کر دیا۔ وہ آغاز ہی سے مملوک حاکمیت سے نالاں تھے اور بلاد مصر پر اقتدار کے حقیقی وارث ایوبی سلطانوں کو ہی تصور کرتے تھے۔ مصری امراء نے موقع پا کر خلیفہ الحاکم بامر اللہ کے سامنے سلطان بیبرس اور مملوک امراء کی شکایات کے دفتر کھول دیے اور نظام حکومت پر کڑی تنقید کرنا شروع کر دی۔ وہ رعیت میں سے طرح طرح کی شکایات ڈھونڈ نکالتے اور موقع کی مناسبت سے سلطان بیبرس کے خلاف خلیفہ الحاکم بامر اللہ کے کان بھرتے رہتے۔ خلیفہ الحاکم بامر اللہ نے ان امراء کو تسلی دیتے ہوئے معاملات کی چھان بین کا ذمہ دار قاہرہ کے قاضی القضاء برہان الدین بخاری کے ذمہ لگایا۔ قاضی برہان الدین شرعی امور کے معاملے میں بے حد سخت اور راسخ العقیدہ حنفی تھے۔ انہوں نے خلیفہ الحاکم بامر اللہ کے حکم کو سر آنکھوں پر رکھتے ہوئے امراء کے بیان کردہ شکایات کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ خلیفہ حاکم بامر اللہ نے تمام امراء کو ہدایت کر دی کہ وہ اپنی جملہ شکایات تحریری شکل میں قاضی برہان الدین بخاری کے پاس جمع کروایا کریں تاکہ قاضی برہان الدین ان کا معائنہ کر کے جامع رپورٹ تیار کر سکیں۔ اس رپورٹ کے بعد سلطان بیبرس سے معاملات دریافت کیے جائیں گے۔ امراء نے مختلف محکمہ جات کے افسروں کی چھوٹی موٹی بدعنوانیوں اور لاپرواہیوں اور کوتاہیوں کی جھوٹی سچی شکایات قاضی برہان الدین بخاری کے پاس جمع کرانا شروع کر دی۔ یہ سلسلہ ایسا طویل ہوا کہ قاضی برہان الدین بخاری کو معاملات کی تحقیق کے لیے مختلف محکمہ جات اور متاثرہ افراد کے پاس خود جانا پڑا۔ وہ ہر ایک سے پوری بات سنتے اور شکایت کے ذمہ دار لوگوں کو بھی برا بھلا کہتے اور انہیں نیک چال چلن کی ہدایت کرتے۔ ان کا روزانہ کا معمول یہی بن گیا کہ وہ ضروری معاملات سے فارغ ہوتے ہی شکایات کی تحقیق میں نکل پڑتے۔ ایک دن وہ اپنی عادت کے مطابق دیوان جزیہ جا پہنچے۔ یہ محکمہ غیر مسلموں سے ان کی جان و مال کی حفاظت کے لیے جزیہ کی مقررہ رقم وصول کرتا تھا۔ اس محکمے کی ایک دوسری اہم ذمہ داری ان لوگوں سے جزیہ وصول کرنا بھی تھی جو لوگ جسمانی اور مالی استطاعت رکھنے کے باوجود عسکری خدمت سے مستثنیٰ تھے۔ ان سے صرف دوسری سہولتوں کے عوض خاص شرح کے مطابق جزیہ لیا جاتا تھا۔ اس جزیہ کی مقدار بالعموم 10 سے 25 درہم ماہانہ کے درمیان مقرر کی گئی تھی۔ قاضی برہان الدین بخاری کو یہ شکایت ملی کہ افسران اپنے مناصب سے فائدہ اٹھاتے ہوئے زیادہ جزیہ وصول کرتے ہیں اور اندراج کم کرتے ہیں۔ قاضی برہان الدین بخاری عام افراد کی قطار میں شامل ہو کر تمام وقت مشاہدے میں مصروف رہے۔ تمام وقت میں ایک شخص انہیں ایسا دکھائی دیا جس نے مقررہ شرح سے کچھ زائد جزیہ ادا کیا جبکہ افسر نے کم کا اندراج کیا۔
قاضی برہان الدین بخاری نے جزیہ ادا کرنے والے شخص کا ہاتھ تھاما اور اسے ساتھ لے کر تیزی سے اس افسر کے سر پر جا پہنچے۔ قاضی برہان الدین بخاری نے اپنی جلالی طبیعت کے باعث بلا سوچے سمجھے فرط تیش کے عالم میں افسر کا گریبان پکڑ لیا اور غصیلے انداز میں اس سے دریافت کیا کہ اس نے اس شخص سے زائد رقم کیوں وصول کی اور کم اندراج کیوں کیا۔ افسر قاضی برہان الدین کی صورت اور منصب سے واقف نہیں تھا۔ اس نے جھٹکے سے اپنا گریبان چھڑاتے ہوئے رد عمل کا مظاہرہ کیا۔ دونوں میں تو تڑاخ شروع ہو گئی۔ باقی تمام لوگ تماشائی بنے کھڑے طرح طرح کی بولیاں بولنے میں مصروف رہے۔ اسی اثنا میں ایک باریش شخص آگے بڑھا۔ اس کے ہاتھوں میں موٹے دانوں والی تسبیح تھی۔ اس نے دونوں کو خاموش ہونے کے لیے کہا اور افسر سے قاضی برہان الدین بخاری کا تعارف کرایا کہ وہ قاہرہ کے قاضی القضا ہیں، جنہیں وہ بخوبی جانتا ہے۔ افسر قاضی موصوف کا منصب سن کر ایک قدم پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر خوف و پریشانی سی جھلکنے لگی۔ باریش شخص نے دھیمے انداز میں دونوں سے معاملہ دریافت کیا۔ قاضی برہان الدین بخاری نے غصے بھرے لہجے میں وقوع بیان کیا۔ باریش شخص نے افسر کو قریباً ڈانٹتے ہوئے پوچھا کہ یہ کیا بدعنوانی ہے۔ وہ افسر قاضی برہان الدین بخاری کا نام سن کر کافی گھبرا چکا تھا۔ قریباً گھگھیائے ہوئے انداز میں بولا، حضور یہ کوئی بدعنوانی نہیں ہے، بلکہ اس شخص نے گزشتہ مہینے کم رقم ادا کی تھی اور باقی رقم کا ادھار کر کے چلا گیا تھا۔ میں نے اس کے حصے کے پیسے اپنی جیب سے ادا کیے۔ اس مہینے اس نے رقم کے ساتھ گزشتہ ماہ کا بقایا بھی ادا کر دیا، تو گزشتہ ماہ اپنی شامل کردہ رقم میں سے میں نے اپنی رقم الگ کر کے رکھی۔ اس کے علاوہ اور کوئی معاملہ نہیں ہے۔ آپ بلا شبہ اس شخص سے دریافت کر سکتے ہیں۔ افسر کے خاموش ہوتے ہی وہ شخص تیزی سے بول پڑا۔ اس کی تائید کے ساتھ مجمع میں سے بھی ایک دو لوگوں نے ساد کیا تو قاضی برہان الدین بخاری اپنی جلد بازی پر نادم دکھائی دیے۔ وہ نرمی سے بولے کہ اگر وہ پہلے ہی بتا دیتا تو تلخی کی نوبت نہ پیدا ہوتی۔ افسر نے جلدی سے جواب دیا کہ اگر آپ سیدھی طرح مجھ سے پوچھتے تو میں یقیناً آپ کو بتا دیتا، مگر آپ نے بھی تو سیدھا میرے گریبان پر ہاتھ ڈال دیا تھا۔ قاضی برہان الدین بخاری نے سب لوگوں کے سامنے اس سے اپنے رویے کی معافی مانگی۔ باریش شخص اس معاملے کے خاتمے پر قاضی برہان الدین بخاری کی جانب متوجہ ہوا۔ قاضی برہان الدین، آپ کو سلطان نے قاضی القضا کے منصب پر فائز کیا تھا، یہ آپ کس دھندے میں پڑے ہوئے ہیں؟ یہ بھی سرکاری ذمہ داری ہے جو کہ امیر المؤمنین نے مجھے سونپ رکھی ہے۔ قاضی برہان الدین بخاری دھیمے لہجے میں بولے، کیا اس وقت آپ کی جگہ پر کوئی دوسرا نائب موجود ہے جو آپ کے فرائض سر انجام دے رہا ہے؟ باریش شخص نے اچانک سوال کیا۔ قاضی برہان الدین بخاری نے عجیب سی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ انہیں شاید باریش شخص کا سوال ناگوار گزرا تھا، لہٰذا وہ خاموش رہے۔ قاضی محترم، میں نے آپ سے کچھ دریافت کیا ہے۔ باریش شخص کسی قدر سختی سے بولا تو قاضی برہان الدین نے ناراضی کے عالم میں جواب دیا، بزرگوار، میں آپ کے اس سوال کا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں۔ قاضی محترم، آپ دوسروں کی بے ضابطگیوں کا تو خفیہ معائنہ کر رہے ہیں، کیا آپ خود بے ضابطگی کے مرتکب نہیں ہو رہے؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی عدالت سے عدم موجودگی کے باعث وہاں کتنے لوگ پریشان ہو رہے ہوں گے؟ باریش شخص تیز لہجے میں بولا، یہ فرض میں نے اپنے تئیں اختیار نہیں کیا ہے، بلکہ مجھے ایسا کرنے کا حکم ملا ہے۔ قاضی برہان الدین اس بوڑھے شخص کی بے باکی پر تنک کر بولے، بہرکیف میں امیر المؤمنین سے اس بارے میں بعد میں بات کروں گا، آپ ابھی یہ تمام کام چھوڑ کر اپنے گھر تشریف لے جائیے۔ میں نے آج آپ کا جو انداز ملاحظہ کیا ہے، اس کے بعد میں اسی نتیجے پر پہنچا ہوں کہ آپ کو قاضی القضا کے منصب سے معزول کر دیا جائے۔ باریش شخص سخت آواز میں بولا۔ قاضی برہان الدین بخاری اس کی بات پر یکدم چکرا کر رہ گئے۔ وہ حیرت و پریشانی سے اس باریش شخص کو دیکھ رہے تھے، شاید وہ اسے پہچاننے کی کوشش میں مصروف تھے۔ وہ باریش شخص کوئی اور نہیں تھا بلکہ بلاد مصر و شام کا سلطان بیبرس تھا، جو گزشتہ کئی دن سے قاہرہ میں موجود تھا اور پوشیدہ انداز میں مختلف محکمہ جات کی کارکردگی کا جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ یہ اتفاق تھا کہ وہ آج دیوان جزیہ میں موجود تھا اور اس نے قاضی برہان الدین کو وہاں دیکھا۔ سلطان بیبرس کافی دیر تک ان کی حرکات و سکنات کا جائزہ لے رہا تھا۔ اسے تمام وقت یہ معلوم نہ ہو پایا کہ قاضی برہان الدین وہاں کیا کر رہے ہیں۔ جب اس کی جذباتیت کھلی تو سمجھ گیا۔ ممکن تھا کہ وہ ان کی اس خدمت پر مسرور ہوتا، مگر معاملے کو غلط انداز میں حل کرنے کی وجہ سے اسے یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ قاضی برہان الدین بخاری جیسا شخص قاضی القضا جیسے اہم منصب کے لائق نہیں۔ اسی لیے سلطان بیبرس نے فوری طور پر قاضی موصوف کی معزولی کا فیصلہ کر لیا۔ مملوک حکومت کے قیام کے بعد قاضی القضا کے عہدوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا تھا۔ ایک حصے پر قاضی برہان الدین بخاری فائز تھے تو دوسرے حصے پر قاضی تاج الدین بنت العز مقرر تھے۔ سلطان بیبرس نے اس منصب کے 2 حصوں کو ختم کر کے قاضی تاج الدین کو ہی مکمل اختیارات سونپ دیے۔
اس اعلان کے ساتھ سلطان بیبرس خلیفہ الحاکم بامر اللہ کی خدمت میں پیش ہوا اور قدم بوسی کے بعد انہیں آگاہ کیا کہ نظام سلطنت مکمل طور پر اس کی گرفت میں ہے اور کسی قسم کی بدعملی یا کوتاہی کا کوئی وجود نہیں ہے۔